बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका होस्ट खालिद इब्राहिम और आप अपना पसंदीदा चैनल देख रहे हैं कलेक्ट नॉलेज। नाजरीन, आज मैं आपको इस वीडियो में अल्लामा इकबाल के शेरी मजमूए अरमुग़ान हिजाब में शामिल नज़्म बाउन्वान आलम बरज़ख की नसर पेश करूँगा। नाजरीन, इस नज़्म में अल्लामा इकबाल ने कब्र, मुर्दे और ग़ैबी आवाज़ के दरमियान एक तमसीली मुकालमा बयान फरमाया है। इस मुकालमे का महसल ये है कि जो लोग ज़िंदगी में ग़ुलामी की लानत में गिरफ़्तार और उस पर राज़ी होते हैं, गोया वो अपनी खुदी को ज़लील करके एक तरह से मार डालते हैं। वो बज़ाहिर ज़िंदा होने के बावजूद मुर्दा होते हैं और ऐसे लोग मरकर दोबारा ज़िंदा नहीं हो सकते, क्योंकि ग़ुलामी की ज़िंदगी मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होने की सलाहियतों को फ़ना कर डालती है। इसलिए तो इकबाल के नज़दीक ग़ुलामी इतनी बड़ी लानत है, इतनी बड़ी लानत है कि कब्र भी ग़ुलाम की मैयत से नफ़रत करती है और उसके नापाक वजूद से पनाह मांगती है। वो कैसे? आइए चलते हैं और समात फरमाते हैं आलम बरज़ख को। एक मुर्दे ने अपनी कब्र से सवाल किया, ऐ मेरी कब्र, ज़रा ये तो बता, क़यामत क्या चीज़ है? ये किस आज की कल है? तो ज़रा मुझे क़यामत की हकीकत से आगाह तो कर। मुर्दे का सवाल सुनकर कब्र ने हैरानी से जवाब दिया, ऐ 100 साला मुर्दे, क्या तुझे इतना भी मालूम नहीं कि क़यामत क्या चीज़ है? ये तो मेरे लिए बड़ी ताज्जुब की बात है कि तू क़यामत की हकीकत से बेखबर है। सुन और जान ले कि क़यामत दोबारा जी उठने को कहते हैं और हर शख्स को मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होना है, क्योंकि ये तो उसकी मौत का तकाज़ा है। दूसरे अल्फाज में यूँ समझ ले कि क़यामत मौत का लाज़मी नतीजा है। कब्र की ये बात सुनकर मुर्दे ने कहा, ऐ मेरी कब्र, मैं तो इस मौत के फंदे में गिरफ़्तार नहीं हुआ जिस मौत का पोशीदा तकाज़ा क़यामत यानी दोबारा ज़िंदगी है। अगरचे मुझे इस कब्र में पड़े हुए 100 साल हो गए हैं, लेकिन 100 साला मुर्दा होने के बावजूद मैं अपनी कब्र की तारीकियों से बेजार नहीं हूँ। मट्टी के इस जुल्मत कदे में 100 साल पड़े होने के बावजूद मेरे अंदर दोबारा ज़िंदा होने की कोई आरज़ू पैदा नहीं हुई। अगर क़यामत इसी का नाम है कि मेरा नहीफ़ व नज़ाद बदन एक बार फिर मेरी रूह की सवारी बने, तो मैं ऐसी क़यामत का तलबगार नहीं हूँ। मुर्दे की ये बातें सुनकर कब्र सख्त हैरान हुई कि ये कैसा मुर्दा है जो दोबारा ज़िंदा नहीं होना चाहता। आखिर उसे किस किस्म की मौत आई थी कि इस मौत के बाद ज़िंदगी की तलब नहीं। कब्र इन हैरानियों में खोई हुई थी कि गैब से एक आवाज़ आई और उस आवाज़ ने कब्र की हैरानी को दूर किया। गैब से आने वाली आवाज़ ने कहा, वो मौत जिसके बाद दोबारा ज़िंदगी नहीं है, ना सांप, बिच्छू और दीगर कीड़े मकोड़ों का नसीब है, और ना ऐसी मौत चौपाइयों और दरिंदों की किस्मत में लिखी है। हमेशा की ये मौत सिर्फ़ और सिर्फ ग़ुलाम कौमों का मुक़द्दर है। जो लोग ज़िंदगी में ग़ुलाम थे और ज़िंदगी के जोश और वलवले से महरूम थे, और जिनकी ज़िंदगी ऐसी ज़िंदगी थी जो ज़िंदगी की हकीकी हरारत से महरूम थी। भला ऐसे लोग जिनका बदन ज़िंदगी में भी रूह से खाली था, मरने के बाद दोबारा कैसे ज़िंदा हो सकते हैं? उन्हें तो बांगे इसराफील भी ज़िंदा नहीं कर सकती। क़यामत के दिन जब इसराफील अपना सूर फूंकेगा तो उसकी आवाज़ से सिर्फ वो लोग ज़िंदा हो सकेंगे जो मरने से पहले आज़ाद मर्द थे, गोया सही मानों में ज़िंदा थे। ग़ुलाम कौमें तो ज़िंदगी ही में ज़िंदगी से महरूम हो जाती हैं। ग़ुलाम कौमों के अफराद तो ज़िंदगी ही में ही मर जाते हैं, इसलिए वो दोबारा ज़िंदा नहीं हो सकते। ये सही है कि इस दुनिया के हर जी रूह की मंजिल कब्र की आगोश है, लेकिन मरने के बाद दोबारा जी उठना सिर्फ आज़ाद मर्दों का काम है। आज़ाद मर्द तो मरने के बाद दोबारा ज़िंदा हो सकता है, लेकिन ग़ुलाम मरने के बाद दोबारा ज़िंदा नहीं हो सकता, क्योंकि वो तो दोबारा ज़िंदा होने की सलाहियत से महरूम हो चुका है। ग़ुलाम तो एक तरह से ज़िंदगी ही में मर चुका होता है, मरने के बाद भला क्या ज़िंदा होगा? नाज़रीन, गैब की आवाज़ सुनकर कब्र की हैरानी दूर हुई और वो फिर मुर्दे से कहने लगी, ओ कम बख्त,
اب تو میں سمجھی کہ میری مٹی میں اس قدر سوزش اور جلن کی کیفیت کیوں ہو گئی ہے۔ ظلم! اب مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ دنیا میں غلامی کی لعنت میں گرفتار تھا، تو آزاد نہیں محکوم تھا۔ اسی وجہ سے قبر کی تاریکیاں اور زیادہ ہو گئی ہیں۔ تیری میت سے زمین کی شدید توہین ہوئی ہے۔ تیرے وجود نے زمین کا پردہ ناموس چاک کر ڈالا ہے۔ میں دعا کرتی ہوں کہ خدا محکوم اور غلام کی میت سے مجھے 100 بار بچائے۔ اے اسرافیل، جلد اپنا سور پھونک تاکہ زمین تہ و بالا ہو جائے اور مجھے اس ناپاک مردے کے وجود سے نجات ملے۔ اے خدائے کائنات، تیری بارگاہ میں فریاد کرتی ہوں کہ اس محکوم اور غلام مردے کے نجس و ناپاک وجود سے میری جلد خلاصی فرما۔ قبر کی اس فریاد کے جواب میں غیب سے پھر ایک آواز آئی اور اس غیب کی آواز نے کہا، اے قبر اطمینان رکھ، قیامت اپنے مقررہ وقت پر ضرور آئے گی۔ اگرچہ قیامت برپا ہونے پر اس کائنات کے سارے نظام کا درہم برہم ہونا ایک لازمی امر ہے، لیکن یہ ہنگامہ اپنی جگہ بے حد ضروری ہے، کیونکہ اسی ہنگامے کی بدولت وجود کے بھید ظاہر ہوں گے۔ دنیا میں ہر شخص نے جو کام کیے ہیں ان کے نتائج قیامت کے ہنگامے کے ذریعے ہی ظاہر ہوں گے۔ جس طرح زلزلے سے پہاڑ اور ٹیلے بادلوں کے ٹکڑوں اور روئی کے گالوں کی طرح اڑ جاتے ہیں اور وادیوں میں نئے چشمے نمودار ہو جاتے ہیں، اسی طرح قیامت بھی ایک طرح کا زلزلہ ہے جس کی بدولت ایک نئی دنیا وجود میں آئے گی۔ تعمیر کے لیے تخریب لازم ہے اور ہر نئی تعمیر سے پہلے پرانی عمارت کو بالکل مسمار کرنا پڑتا ہے۔ پرانی عمارت کو منہدم کیے بغیر نئی عمارت تعمیر ہو ہی نہیں سکتی۔ اسی تخریب میں زندگانی کی تمام مشکلات کا حل پوشیدہ ہے۔ جب قیامت کے بعد زندگی کو نئی بنیادوں پر استوار کیا جائے گا تو زندگی کی وہ تمام مشکلات دور ہو جائیں گی جن سے اسے موجودہ صورت میں واسطہ پڑتا ہے۔ ناظرین، اپنے مردے سے قبر، سوال و جواب اور پھر غیب کی آواز سننے کے بعد قبر یوں گویا ہوئی، یہ غلامی اور محکومی جو ہمیشہ کی موت کی حیثیت رکھتی ہے، اس دنیا میں سب سے بڑی لعنت ہے۔ مرگ دوام اسی غلامی کا نام ہے، اور یہ غلامی اسی وجہ سے ہے کہ دنیا میں طاقتور اور کمزور، قوی اور ضعیف، حاکم و محکوم قوموں کے درمیان ایک کشمکش جاری ہے۔ طاقتور قومیں کمزور اور ضعیف قوموں کو اپنا غلام بنا کر رکھنا چاہتی ہیں اور ان پر حکومت کرنا چاہتی ہیں۔ عقل نے طرح طرح کے بت تراش رکھے ہیں اور خدا سے منہ موڑ کر ان بتوں کو اپنا خدا بنا رکھا ہے۔ حاکم قومیں طرح طرح کے ہیلوں سے غلام قوموں کا استحصال کرتی ہیں اور قسم قسم کے فریبوں سے انہیں اپنی غلامی پر راضی رکھتی ہیں۔ چنانچہ عقل مند ہوں یا بیوقوف، خاص ہوں یا عوام، عالم ہو یا جاہل، سب اپنی اپنی ذاتی خواہشات کے بتوں کی پرستش کرتے نظر آتے ہیں۔ اس دنیا میں جسے بھی دیکھو وہ اپنی ہی خواہشات کا بندہ ہے اور خدائی قوانین کی بجائے اپنی خواہشات ہی کی پرستش کرتا ہے۔ وہ انسان جو خدائی صفات کا حامل تھا، جس سے خالق کائنات نے اشرف المخلوقات ٹھہرایا تھا، اس دنیا میں کس قدر ذلیل و خوار ہو رہا ہے۔ ایسے جہان کا قائم رہنا قلب و نظر پر گراں گزرتا ہے جس میں انسان کا غلام ہے، کیونکہ غلامی سے بڑھ کر اور کوئی لعنت نہیں۔ انسانی مقدر کی یہ تاریک رات ختم کیوں نہیں ہوتی؟ یہ تاریک رات ختم ہو کر صبح کا اجالا کیوں نمودار نہیں ہوتا؟ تو ناظرین، اس لیے آج پاکستانی معاشرہ بھی فکری غلامی سے دوچار ہے۔ بے شعوری اپنی انتہا پر ہے، حتیٰ کہ حکمرانوں کے ہاتھوں لٹنے کا احساس بھی مر چکا ہے۔ فیصلہ اب ہمارے ہاتھ میں ہے کہ ہم نے اس فکری غلامی کو اختیار کیے رکھنا ہے یا آگے بڑھ کر اپنے حقوق خود حاصل کرنے ہیں۔ تو ناظرین، آج کی اس ویڈیو کا میسج یہی ہے۔ ہم نے اس ویڈیو سے یہ سیکھا کہ غلامی سے بڑھ کر دنیا میں کوئی بھی بڑی لعنت نہیں ہے۔ غلامی سب سے بڑی لعنت ہے۔ علامہ اقبال نے ساری زندگی خودی کا درس اس لیے دیا کہ انسان خوددار ہو کر زندگی گزارے، نہ کہ کسی کے نیچے ڈر کے گزارے۔ تو
امید کرتا ہوں ناظرین آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی اور آپ اس پر عمل بھی کریں گے۔ ویڈیو کیسی لگی لائک کریں، کمنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔